कोकेन क्वीन मंशियात डीलर मुलजिमा अनमोल और पिंकी की सिटी कोर्ट कराची में दूसरी पेशी। अदालत पेशी के दौरान पिंकी का शोर शराबा, कहा मेरे खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए गए हैं। मुलजिमा पिंकी ने इल्जाम लगाया कि पुलिस ने उस पर तशद्दुद किया, पुलिस जबरदस्ती बयान लेना चाहती है। इस मौके पर खातून पुलिस एहलकार मुलजिमा पिंकी को बार बार खामोश कराने की कोशिश कराती रही। पेशी पर जज ने कहा कि अदालत में आपको कोई हरासा नहीं कर सकता, वकील और मुलजिमा का मौक़िफ़ सुना जाएगा। जज ने हुक्म दिया कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर अदालत में रहे। अदालत ने मुलजिमा से सवाल किया कि आपकी तबीयत अब ठीक है, जिस पर मुलजिमा पिंकी ने कहा मेरे खिलाफ 20 से 25 मुकदमात डाले जा रहे हैं। ISU तफ्तीशी अफसर ने कहा मुलजिमा पिंकी 2025 के मुकदमे में मफरूर है। पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल के बाद मट्टी का तेल भी सस्ता हो गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक मट्टी का तेल 7 रुपए 23 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया, जिसके बाद नई कीमत 311 रुपए 73 पैसे फी लीटर हो गई। नोटिफिकेशन में कहा गया कि मट्टी के तेल की कीमत में कमी का इतलाक आज से होगा। इससे पहले मट्टी के तेल की कीमत 318 रुपए 96 पैसे फी लीटर थी। गुज़िश्ता हफ्ते मट्टी के तेल की कीमत में 41 रुपए 80 पैसे फी लीटर कमी की गई थी। अमरीकी सदर की चीन में भी पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ, कहा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियात हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि ईरान के मौसूला जवाब का पहला जुमला मुझे पसंद नहीं आया, इसलिए मैंने इसे मुस्तरद कर दिया। हम सिर्फ 2 दिन में ईरान के पावर प्लांट्स खत्म कर सकते हैं। ईरान का जौहरी मुआद चीन या अमेरिका मुंतकिल किया जा सकता है। अगर मैं ओबामा का जौहरी मुआहिदा मुअत्तल न करता तो ईरान जौहरी हथियार बना चुका होता। अमेरिकी सदर ने बताया कि चीन ने 200 बोइंग तैयारे खरीदने पर इतफाक किया है। मुमकिन तौर पर यह तादाद 750 तक जा सकती है। इसी तरह चीन अरबों डॉलर की सोयाबीन खरीदेगा, जिससे अमेरिकी किसान बहुत खुश होंगे। ईरान का जौहरी प्रोग्राम 20 साल के लिए मुअत्तल करने पर कोई एतराज नहीं। ईरान जंग मुकम्मल तौर पर जीत चुके। ईरानी फौज फिजाइया और क़यादत मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीन से वतन वापसी पर एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू। ईरान की बाकी अस्करी सलाहियतों से मुतल्लिक न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को संगीन गद्दारी करार दे दिया। कहा ईरान की 80% मिसाइल निजाम महफूज रहने की खबरों में कोई सदाकत नहीं। ईरानी तेल खरीदने वाली चीनी कंपनियों पर आयद पाबंदियां उठाने से मुतल्लिक फैसला करूंगा। ईरान के मामले पर चीनी सदर के साथ मुकम्मल इत्तफाक़ राय पाया जाता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बाद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का भी चीन का दौरा करने का फैसला। रूसी वाने सदर क्रेमलिन के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन बहुत जल्द चीन का दौरा करेंगे। इस दौरे की तैयारियां पहले ही मुकम्मल हो चुकी। रूसी सदर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग की गुज़श्ता बरसों में 40 से ज़ायद मरतबा मुलाकात हुई है, जबकि हाल ही में एक मुलाकात सितंबर में बीजिंग में हुई थी। माहिरीन ने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दौरा चीन के वक्त को निहायत अहम करार दिया है, जो बदलती हुई आलमी सूरत हाल पर नतीजा खेज असर डालेगा। पाकिस्तान की सालिसी में अमेरिका के साथ होने वाले मुज़ाकरात नाकाम नहीं हुए, ताहम मुज़ाकरात मुश्किलात का शिकार हैं। नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अब्बास इराक़ची का कहना था कि जंग का आगाज नहीं किया, अपना दिफा किया। हम जंग बंदी बरकरार रखने की कोशिश कर रहे हैं। अब नए हुर्मुज़ में रुकावटों के जिम्मेदार ईरान नहीं, अब नए हुर्मुज़ सिर्फ उन ममालिक के लिए बंद है जो हमसे जंग में मुलविस थे। अब नए हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें हैं, जहाजों को महफूज गुज़रगाह फराहम करने के लिए रहनुमाई कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात में सिर्फ इसी सूरत में दिलचस्पी रखते हैं जब दूसरा फरीक संजीदा हो। हम अमेरिका पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते। मौजूदा मुज़ाकरात में भरोसे का फुकदान है। अमेरिका की जानिब से मुतज़ाद पैगामात मौसूल हो रहे हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है हिकमत और सिफारतकारी कामयाब होंगी। ईरान कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करना चाहता। 2015 के मुआहदे में सबूत दे चुके। हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है और पुरअमन ही रहेगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की अहलियत पर सवाल उठा दिया। ब्रिक्स वज़राए खारजा इजलास के दूसरे दिन खिताब करते हुए ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में इस्लाहात नागुज़ीर हैं। सलामती कौंसिल नाअहली की अलामत बन चुकी। इसका सबसे बड़ा सबूत अमरीका और इसराइल की जारियत पर सलामती कौंसिल की खामोशी है। ईरानी वज़ीर खारजा ने ब्रिक्स ममालिक से अमरीका और इसराइल की मशरिक़ वुस्ता में जंगी जारियत और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर खुलकर मजम्मत करने का मुतालबा किया। अमेरिका ने ईरान के मामले पर चीन से किसी किस्म की मदद नहीं मांगी और न ही वाशिंगटन को इसकी जरूरत है। अमेरिकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो ने अमेरिकी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमेरिका ईरान पर दबाव डालने के लिए खुद मुख्तार है, ताहम बाज़ इलाकाई मामलात पर चीन और अमेरिका का मौक़िफ़ एक जैसा है। मार्को रूबियो ने बताया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान होने वाली मुलाकात में अब नए हुर्मुज़ का मामला सरे फहरिस्त रहा। इनके मुताबिक चीनी क़यादत ने वाज़ेह किया है कि वो अब नए हुर्मुज़ को अस्करियत
معیشت کا مرکز بنانے یا وہاں کسی قسم کا محصول نافذ کرنے کے حق میں نہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ یہی امریکہ کا بھی موقف ہے اور اس معاملے پر دونوں ممالک ایک صفحے پر ہیں۔ چین بھی ایران کے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کے خلاف ہے اور اس حوالے سے دونوں ممالک کے تحفظات مشترک ہیں۔ اسرائیل کا غزہ میں ایک فضائی حملے کے دوران حماس کے اعلیٰ ترین عسکری کمانڈر عزالدین الحداد کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ اسرائیلی حکام کے مطابق عزالدین الحداد کو حماس کے عسکری ونگ کا سربراہ اور 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے اہم منصوبہ سازوں میں سے ایک سمجھا جاتا تھا اور وہ اسرائیل کو سب سے زیادہ مطلوب افراد کی فہرست میں شامل تھے، تاہم فوج کی جانب سے اس کی باضابطہ تصدیق ابھی تک نہیں کی گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو اور وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے مشترکہ بیان میں کہا کہ انہوں نے فوج کو عزالدین الحداد کو ہدف بنانے کا حکم دیا تھا۔ بیان میں کہا گیا کہ عزالدین الحداد ہزاروں اسرائیلی شہریوں اور فوجیوں کی ہلاکت، اغوا اور ان پر حملوں کے ذمہ دار تھے اور انہوں نے یرغمالیوں کو حراست میں رکھا اور اسرائیلی افواج کے خلاف کارروائیوں کی قیادت کی۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ یہ تمام دشمنوں کے لیے واضح پیغام ہے کہ اسرائیل جلد یا بدیر تم تک پہنچے گا۔ غزہ میں منصفانہ اور پائیدار امن کی واحد قابل عمل راہ فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی تکمیل ہے۔ پاکستان کا یوم نکبہ پر فلسطینی عوام اور ان کے حق خود ارادیت آزادی اور وقار کے لیے منصفانہ جدوجہد کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے CEIRPP کے خصوصی اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 1967 سے قبل کی سرحدوں کی بنیاد پر ایک آزاد، خود مختار اور جغرافیائی طور پر مستقل فلسطینی ریاست جس کا دارالحکومت القدس الشریف ہو، اس کا قیام ناگزیر ہے۔ 78 برس قبل 7,50,000 سے زائد فلسطینیوں کو زبردستی ان کے گھروں سے بے دخل اور بے وطن کر دیا گیا۔ پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی، 31 پاکستانی اور ایرانی شہریوں کی محفوظ وطن واپسی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے مطابق امریکی قبضے میں لیے گئے بحری جہازوں پر سوار 11 پاکستانی اور 20 ایرانی شہری سنگاپور کے راستے بینکاک پہنچ گئے۔ نائب وزیر اعظم کا تعاون پر سنگاپور کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے اظہار تشکر۔ ایرانی وزیر خارجہ کا پاکستانی حکومت پر اعتماد کرنے پر بھی شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پرامن باہمی طرز زندگی کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان ایک پرامن، روادار اور متحد معاشرے کے قیام کے لیے پرعزم ہے، جہاں ہر شہری بلا تفریق رنگ و نسل اور مذہب باوقار زندگی گزار سکے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ آئین پاکستان ہر قسم کے تعصب کے خلاف تحفظ فراہم کرتا ہے، جبکہ پیغام پاکستان انسانی حقوق کے قومی ایکشن پلان اور اقلیت و خواتین کے حقوق سے متعلق قوانین کے ذریعے سماجی ہم آہنگی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے نوجوانوں، مذہبی رہنماؤں اور سول سوسائٹی پر زور دیا کہ وہ برداشت، ہمدردی اور رواداری کے فروغ میں اپنا کردار ادا کریں تاکہ ایک خوشحال اور متحد پاکستان کی تعمیر ممکن ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پنجاب میں امن و امان کی صورتحال ماضی کے مقابلے میں مثالی اور بہتری ہے۔ پرامن باہمی طرز زندگی کے فروغ کے لیے فکری اور عملی انتہا پسندی کا مکمل خاتمہ ضروری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پرامن باہمی طرز زندگی کے عالمی دن پر خصوصی پیغام۔ کہا پرامن باہمی طرز عمل کا عالمی دن منانے کا مقصد پرامن، پرسکون اور پروقار دنیا کے خواب کی تعبیر ہے۔ مریم نواز نے کہا حالیہ عالمی بحران میں پاکستان نے امن پسند ملک کے طور پر شناخت کو مستحکم کیا، امن و خوشحالی کے فروغ کے لیے بھرپور خدمات سر انجام دی۔ دنیا میں پاکستان کی امن پسند کی شناخت ہر پاکستانی کے لیے قابل فخر ہے۔ پنجاب میں پرامن اور رواداری کے اصولوں پر مبنی معاشرے کی تشکیل کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان نے IMF کے پروگرام کے تحت عائد بیشتر شرائط پر مکمل یا جزوی عمل درآمد کر لیا، تاہم توانائی، نجکاری اور ٹیکس نیٹ کی توسیع جیسے شعبوں میں پیش رفت تاحال سست روی کا شکار ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے متعدد اہم اصلاحات پر پیش رفت دکھائی ہے، جسے IMF کے ساتھ جاری مذاکرات میں مثبت پیش رفت قرار دیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر کے انہیں لاگت کے قریب لانے کی شرط پر جزوی عمل درآمد مکمل کیا جا چکا۔ اس طرح روپے کی قدر پر مصنوعی دباؤ کم کر کے ایکسچینج ریٹ کو بڑی حد تک مارکیٹ بنیادوں پر چھوڑ دیا گیا ہے، جسے فنڈ کے اہم مطالبات میں شمار کیا جاتا ہے۔ پنجاب حکومت کا کاروباری اوقات میں نرمی کا اعلان۔ 1 جون تک کاروباری اوقات میں نرمی کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ صبح بھر میں 1 جون تک کاروباری اوقات کی رات 8 بجے تک پابندی ختم۔ نوٹیفکیشن کے مطابق پنجاب بھر میں مارکیٹوں، شاپنگ مالز، ریسٹورنٹس، کھانے پینے کی دکانوں پر اطلاق ہوگا۔
हुकूमत सिंध का कारोबारी बरादरी और अवाम को बड़ा रिलीफ। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि तमाम दुकानों, मार्केट, शॉपिंग मॉल्स, होटल्स, रेस्टोरेंट्स मुकर्रर करदा बंदिश के औकात से इस्तिस्ना दे दिया गया। फूड आउटलेट्स, शादी हॉल्स और मार्केट्स को भी मुकर्रर बंदिश के औकात से मुस्तस्ना किया गया। कारोबारी मराकज अब साबका पाबंदियों के बगैर मामूल के मुताबिक अपने औकात कार जारी रख सकेंगे। मार्केट्स, रेस्टोरेंट्स और शादी हॉल के लिए मखसूस औकात तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ और किफ़ायत शुआरी पॉलिसी के तहत मुकर्रर किए गए थे। शर्जील मेमन ने कहा कि सिंध हुकूमत कारोबारी सरगर्मियों के फरोग, शहरी सहूलत और मुईशत के इस्तेहकाम पर यकीन रखती है। ताजरों, सनतकारों की तजावीज़ और मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया।